نوازو ماما تهيب رجعي دي مقطع هاي مي موتر تعطي حتى هبا لك صار عندي موتر شنو بدرت طلع كيرك सिद्धि करने का बेगरत भाई लाख रुपया मोटर पड़ता है यार 30 लाख रुपया था भैया नस गानी बना सामिका هاري مثلا نوزر نوان وا هاري من نوزر بقى نوزر هذا رख दे نوزر امر فجي كميكا चले या अल्लाह ये बचते गस्ता है बचते गस्ता है बचता है समझ यार बहुत पैसा है दिखरा बेगरत सिद्धि कफ्ता सिद्धि कोई गल रखने के तलाक थमठे ركابة नंबर पे